बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। शीशे के घरों में रहने वाले पत्थर दिल हुक्मरानों ने इस मुल्क के अवाम की उमंगों और आरजुओं का हमेशा कत्ल किया है। जब भी इस कत्लेआम के खिलाफ किसी ने अलमे बगावत बुलंद किया तो उसे गद्दार करार दिया गया और वो हुक्मरानों के जुल्म सितम का शिकार हुआ, मातूब ठहराया गया। और 9 मार्च 2007 का वाकया अभी हमें नहीं भूला, जब एक फौजी सदर ने एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को आर्मी हाउस रावलपिंडी में बुला के इस्तीफा मांगा। जब इनकार हुआ तो उसको कैद कर दिया गया और इस कैद से एक ऐसी तहरीक ने जन्म लिया जो पिछले 2 साल से जारी है और 9 मार्च 2007 से लेके 9 मार्च 2009 तक, अभी तक आप देखें तो कुछ चेहरे बदल चुके हैं लेकिन हालात हमें वही नजर आ रहे हैं। 2 साल पहले उस वक्त के फौजी सदर जनरल परवेज मुशर्रफ चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के हामियों को गद्दार और मुल्क दुश्मन कहा करते थे। 2 साल के बाद आज 9 मार्च 2009 है और आज इस हुकूमत के वजीर दाखिला रहमान मलिक साहब ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के हामी बागी हैं और उन पर ताज़ीज़ात पाकिस्तान की दफा 124A के तहत गद्दारी के इल्जाम में मुकदमा कायम किया जा सकता है। शायद वो ये नहीं जानते कि 124A के तहत इस मुल्क का हर बड़ा सियासी लीडर इस बगावत के इल्जाम में मुकदमात का सामना कर चुका है और तहरीक पाकिस्तान के अक्सर रहनुमा भी 124A के तहत मुकदमात का सामना कर चुके हैं। पिछले 2 साल में 9 मार्च 2007 से लेकर 9 मार्च 2009, 2 साल बहुत से गद्दार पैदा हुए और बहुत से लोग अपने आप को मुहिब वतन कहते हैं। एक नई जंग शुरू हो चुकी है। ये जंग हमें किधर लेके जाएगी और पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या है, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इम्तियाज सफदर वड़ाई साहब, वजीर मुमलकत बराए मवासलात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, रुकन कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, मोहतरमा नौशीन सैयद साहिबा, मुस्लिम लीग कायदे आज़म की रुकन कौमी असम्बली हैं। इम्तियाज सफदर वड़ाई साहब, जिस वक्त मैं आपके साथ मुखातिब हूं तो रावलपिंडी में मुस्लिम लीग नून के एक MNA हनीफ अब्बासी साहब पर मुकदमा दर्ज हो चुका है। उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं और उनके घर के बाहर पुलिस भी बैठी हुई है। और मुझे वो वक्त भी याद है कि जब आप बजाते खुद बनफ्से नफीस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की रैलियों में शिरकत करते थे और पसीने में शराबूर होते थे, आप नारे लगा रहे होते थे। आपके लीडर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कहा कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी इस मुल्क का असल चीफ जस्टिस है, उसको हम बहाल करेंगे। आज आप कहां खड़े हैं? मैं समझता हूं कि जो अदलिया की बहाली के लिए जो तहरीक थी उसमें लॉयर्स ने उसको लीड किया और तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस जिसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी, PMLN और तमाम और दीगर सियासी जमातों ने और सिविल सोसाइटी ने उसका साथ दिया। तमाम लोगों ने अदलिया की बहाली के लिए ये एक जद्दोजहद की और उसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी भी थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी शहीद ने यही फरमाया था कि हम जजेस को बहाल करेंगे और हमने वो वादा निभाया। उसमें बहुत सारी कानूनी पेचीदगियां आई थी और उसमें पहले हम पाकिस्तान पीपल पार्टी का मौक़िफ़ ये था कि हम इसको पार्लियामेंट में ले जाते हैं, पार्लियामेंट में इसको इस मसले का हल करवाते हैं। लेकिन बहुत सारे हमारे दोस्तों ने, हमारे पोजीशन पार्टनर ने कहा नहीं जी वो देर हो जाएगी, तो इसको किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के साथ या और कोई तरीका निकालें। जिसके मुताबिक हमने पाकिस्तान पीपल पार्टी ने बहुत सारे कानूनी माहिरीन से इस बारे में राय ली और जो एक मुतफिका तरीक़ेकार उन कानूनी माहिरीन की जो राय थी और जो मौजूद जजेस थे उनसे भी बहुत सारों से मशावरत की गई तो एक ऐसा तरीका निकाला गया जो जजेस को एक्सेप्टेबल था। टोटल 60 जजेस जो है उनको जनरल परवेज मुशर्रफ ने निकाला था और उनमें से 54 जज जो है 54 जो है 54 जज जो है वो रजामंद हो गए और वो बहाल हो गए। 3 जो है उनकी रिटायरमेंट हो गई और अब 3 जजेस रहते हैं और हम उनको भी। लेकिन वो जो 54 जज हैं उन्होंने परवेज मुशर्रफ के 3 नवंबर 2007 के गैर आईनी इकदाम को दुरुस्त तस्लीम कर लिया। नहीं, ये नहीं है, ये तरीकेकार था उनको बहाली का। आज तक जो जजेस भी किसी भी जर्नल ने निकाले हैं, पहले भी आते रहे, आज तक कोई बहाल नहीं हुआ। यही जज बहाल हुए जो पाकिस्तान पीपल पार्टी ने की है और 3 रह गए हैं और हम उनको भी वेलकम करते हैं। वो तरीकेकार जो मेडलिटीज है उस पर इख्तिलाफ राय है, उसी तरीकेकार में आए जो हमें कानूनी माहिरीन ने दिया है तो हम उनको भी वेलकम करेंगे, हम एहतराम करते हैं उनका। आपके एक सियालकोटी भाई हैं रहमान मलिक साहब जी,
خوش قسمتی سے یا بدقسمتی سے ان کا تعلق سیالکوٹ سے ہے, میرے حلقے سے, انہوں نے آپ کے حلقے سے ہیں, انہوں نے آج ایک پریس کانفرنس کیا ہے اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے بہت سی باتیں کہی ہیں. ایک چھوٹی سی بات جو انہوں نے کہی ہے وہ میں چاہوں گا کہ آپ سن لیں اور پھر جو وہ انہوں نے کہا اس کا جواب آپ یہیں بیٹھے بیٹھے ان کو دے دیں. رحمان ملک صاحب نے کیا کہا دیکھتے ہیں. جی, اگر اس لانگ مارچ میں کسی کی ڈیتھ ہوئی, کسی کی پراپرٹی ضائع ہوئی اور لا اینڈ آرڈر اس حد تک انٹرپٹ کیا گیا کہ وہاں پہ لاشوں کی سیاست کی کوشش کی گئی, تو اس میں پھر جن لوگوں نے بغاوت کا علم اٹھانے کی کوشش کی ہے یا کریں گے تو ایف آئی آر میں نام ان کا ہوگا. یعنی کہ دوسرے الفاظ میں خواجہ آصف صاحب رحمان ملک صاحب نے کہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے خلاف ایک صرف بغاوت کا مقدمہ درج نہیں ہوگا, بلکہ اگر کسی کی گاڑی جل گئی, کوئی ٹریفک کا سگنل ٹوٹ گیا, کچھ بھی ہو گیا, کوئی بندہ اپنی جان سے چلا گیا, تو مقدمہ نواز شریف پہ درج ہوگا. میر صاحب, رحمان ملک کا محترم سے میری آپ کے وساطت سے گزارش ہے کہ یہ تو مقدمے درج ہوں گے نا, یہ واردات ہوگی, پھر واردات پہ مقدمہ درج ہوگا. خدا کے لیے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, بے نظیر شہید کا مقدمہ بھی کہیں درج کرا دیں, کوئی ایف آئی آر درج کرا دیں, ہاتھ جوڑ کے. اس کی پارٹی کے ورکر, اس کے جانثار, یہ ساری قوم کہتی ہے کہ اتنی بڑی لیڈر شہید ہو گئی ہوئی ہے, اس کی کسی نے آج تک ایف آئی آر درج نہیں کرائی. کوئی مجھے ایف آئی آر لا کے دکھا دے, کوئی ایف آئی آر اس تاریخ میں درج ہوئی ہو. اقوام متحدہ کو $5 ملین دے رہے ہیں, یہ رنگ بازیاں کر رہے ہیں, اس کی ایف آئی آر درج نہیں کراتے اور ساری دنیا کو ایف آئی آر درج کرانے کی لوگوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں. پہلے یہ ایک چیز سارٹ آؤٹ کر لیں, پھر اس کے بعد دیکھی جائے گی. اس کی بار بار جو ہے اس کا نام انکیش کرواتے ہیں, اس کی شہادت انکیش کرواتے ہیں. 1 سال ہو گیا ہے, ان کی یادگار کے اوپر اس کے حنیف عباسی پہ مقدمہ بنا دیا ہے. اور خدا کے لیے کہتے ہو کہ اس کے قاتلوں کو ہم جانتے ہیں, ان کو بے نقاب کرو. ڈیولپڈ کنٹریز میں, سویلائزڈ ورلڈ میں, اگر آپ کسی قاتل کو جانتے ہوں اور اس کا نام نہ بتائیں تو آپ obstruction آف جسٹس میں قید ہو سکتے ہیں. اگر ہم نے اسمبلی میں تحریک التوا دی ہوئی ہے, اگر یہ مدعی نہیں بننا چاہتے ہم مدعی بن جاتے ہیں. اگر یہ نام بتانا چاہتے ہیں ہمیں بتا دیں نام, ہم نامزد کر دیتے ہیں. اچھا, آپ نے جو کہا کہ حنیف عباسی پر, محترمہ بے-نظیر بھٹو کی یادگار پر حملے کے الزام میں مقدمہ درج ہو گیا, وڈائے صاحب اس پر آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ جو لوگ گئے ہوں, ایک جلوس ہوگا, موب ہوگا, تو اس میں ہو سکتا ہے ہمارا بھائی بھی ہو, لیکن وہ وہاں کوئی جلاؤ کا یا کوئی ایسا رول حنیف عباسی کیسے کرے گا؟ ہمارا کولیگ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مقدمہ غلط ہے نا, میں نہیں سمجھتا کہ اسے کسی طور پہ بھی اس کو ملوث کرنا جائز, غلط ہے, نہیں کرنا چاہیے, میں بڑا واضح ہوں. لیکن ایک بات کا میں اور جواب دیتا جاؤں, ہمارے بھائی نے کہا کہ یہ رنگ بازی کر رہے ہیں. بھائی یو این او میں ہم نے یہ معاملہ جو ہے محترمہ کا یو این او میں لے جانے کا ہمارا صرف فیصلہ نہیں تھا, ہم پارلیمنٹ میں لے کے گئے تھے, اور تو آپ کی جماعت نے اور آپ نے خود بھی اس حق میں ووٹ دیا تھا کہ یہ اس کی انکوائری, اس کی انویسٹیگیشن یو این او سے کرائی جائے. آپ نے ووٹ دیا تھا. اس لیے, اور ایک اور بات کرتا چلوں, پچھلے 1 سال سے پنجاب میں آپ کی حکومت تھی, لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ صوبائی معاملہ ہے. آپ نے کبھی اپنے سابقہ وزیر اعلیٰ سے پوچھا ہے کہ آپ کی ذمہ داری تھی, ایک پنڈی پنجاب میں ہے اور وہاں ایک قتل ہوا ہے, ایک سابق وزیر اعظم کا قتل ہوا ہے, قوم پوچھتی ہے کہ انہوں نے کیا اسٹیپ لی ہے کیا کیا جی خواجہ صاحب کے لیے, شہباز شریف صاحب نے کیا کیا؟ اس کے علاوہ یہ جواب لے لینا پہلے سے, اس کے علاوہ جواب لے لینا. جہاں محترمہ کی یادگار ہے وہ میں سمجھتا ہوں بڑی زیادتی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اصل میں کچھ لوگ ضیاء الحق کی قبر پہ جا کے اس کا مشن پورا کرنے کی باتیں تو کرتے ہیں, یہاں جلانے چلے گئے. شہباز شریف صاحب نے محترمہ بے-نظیر بھٹو کے قتل کی انکوائری کیوں نہیں کروائی؟ دیکھیں جی, سرکار کی طرف سے ایف آئی آر درج ہوئی ہے, پنجاب حکومت کی طرف سے آلریڈی ایف آئی آر درج ہوئی ہے, لیکن کوئی وارثوں کی طرف سے نہیں درج ہوئی. نہیں, آپ نے ملتمان میری بات سے پیپلز پارٹی کی طرف سے یا ان کے وارثوں کی طرف سے کوئی مدعی نہیں بنا ہوا. اور اس کے بعد صدر مملکت محترم آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ مجھے قاتلوں کا پتہ ہے اور میں ان کو وقت آنے پہ بے نقاب کروں گا. اچھا دیکھیں, آپ دوسرا یہ میری بات سنیں, تحمل سے بات سنیں. یو این او میں جو ہے ہم نے